Hello, dear students. Assalamu alaikum. We will start a new topic of your textual questions that that is very new for you, a new question for you in English. First, I would like to introduce my board summary. It is class 8th, subject is English, topic is Achilles, and our subtopic is anagrams. Anagram, इसको British pronunciation, anagram. Dated is today is 28th of July 2020. So first I would like to make an introduction about your new topic, that is anagram. Anagram is a play on words created by rearranging the letters of original words to make a new word or phrase. पहले मैं ये बताऊं कि जो हरूफ इसमें, जो लेटर्स इसमें आते हैं, मैं आपको बिल्कुल आसानी के साथ ये समझाऊं कि हम कोई इंग्लिश का वर्ड लिखते हैं जिसमें 4 लेटर होते हैं, फिर इसी को हम इसी वर्ड के लेटर को कन्वर्ट, इनकी जगह ट्रांसफ़र करते हैं तो एक नया वर्ड क्रिएट होता है, तो इसको हम कहते हैं एनाग्राम. रीअरेंजिंग, जो ओरिजिनल वर्ड होता है, इसको फिर हम नई तरतीब देते हैं टू मेक, ताकि हम बना सके ए न्यू वर्ड, एक नया लफ्ज़ और फ्रेज़ या मुहावरा. यानी लफ्ज़ों के उन हरूफ को आगे पीछे करके नया लफ्ज़ बनाना, इसको कहते हैं हम एनाग्राम. इसी टॉपिक को हम यहाँ पर इंट्रोड्यूस करते हैं. Although I am aware that you have not yet heard or not you have not done or write you have not write this word in your notebook. तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे एनाग्राम के मुतालिक. एनाग्राम क्या होते हैं? ये ऐसे अल्फाज होते हैं कि जिनमें एक जैसे लेटर्स इस्तेमाल होते हैं, एक ही तादाद में होते हैं. जिनमें एक जैसे लेटर इस्तेमाल होते हैं, एक ही तादाद में होते हैं, लेकिन उनकी तरतीब बदलने की वजह से मुख्तलिफ अल्फाज बनाए जा सकते हैं. मिसाल के तौर पर, यानी मैं फिर कहूँगा, ये ऐसे अल्फाज होते हैं कि जिनमें एक जैसे लेटर इस्तेमाल होते हैं, एक ही तादाद में होते हैं, लेकिन इनकी तरतीब बदलने की वजह से मुख्तलिफ अल्फाज बनाए जा सकते हैं. मिसाल के तौर पर लफ्ज़ एक है रेस,
RACE रेस। इस रेस में रेस तो यानी दौड़, इस रेस में 4 लेटर है RACE। अब इसके लेटर्स को हम रीअरेंज करेंगे, हम इनका ऑर्डर चेंज करेंगे इन ऑर्डर टू मेक ए न्यू वर्ड। हम इसका एक नया लफ्ज़ बना सकते हैं। मसलन इसमें ये रेस है RACE रेस, तो हम इसका एक और वर्ड बना सकते हैं, दैट इज कियर। इसमें जो लेटर इस्तेमाल किए गए हैं रेस और कियर में, वो 4 हैं। रेस, इन्हीं लेटर को अगर इनकी तरतीब में बदलकर एक और लफ्ज़ बना दिया जाए, जैसा कि ये लफ्ज़ कियर, तो अब इस लफ्ज़ के अंदर जो लेटर्स इस्तेमाल किए गए हैं, तो फ़र्क सिर्फ ये है कि अब की बार इस लफ्ज़ के अंदर लेटर की जो तरतीब है सिर्फ उसे बदल दिया गया है, और एक और माने खेज लफ्ज़ बना दिया गया है। यानी रेस, इस रेस में 4 लेटर है, तो इसको एक और लफ्ज़ हमने बना दिया माने खेज, दैट इज कियर। हमने इसको कियर बना दिया। तो इस तरह से लफ्ज़ रेस और कियर, याद रखना, लफ्ज़ रेस और कियर आपस में एनाग्राम है, एक दूसरे के इसी तरह से देखते हैं एक और लफ्ज़। तो उस लफ्ज़ को मैं यहाँ पर लिखना चाहता हूँ ताकि आपको इसके मुतालिक मज़ीद जानकारी हासिल हो जाए। जैसे मैं लिखूँगा यहाँ पर रेस, तो इसको रीअरेंज करेंगे CARE कियर, तो हमने इसका यहाँ पर CARE कियर। एक और लफ्ज़ है पार्ट, PART, पार्ट। इस पार्ट को हम क्या बना सकते हैं? हम इसको बना सकते हैं TRAP, ट्रैप, TRAP ट्रैप। हॉट एक और लफ्ज़ है हमारा HEART, हॉट। तो इसको हम कैसे रीअरेंज करेंगे, इसको हम कैसे ये बनाएंगे एनाग्राम? तो इसको हम बना सकते हैं पहले EARTH, अर्थ। तो इसी तरह से हम KNEE, नी, तो इसका एक और वर्ड बन सकता है KEEN, कीन। Now make anagrams by rearranging the letter with words.
Make anagrams by rearranging the letter in the words. تو ہم یہاں پر میں ایک ورڈ لکھوں گا MEAT میٹ. یہاں پر میں ایک اور لکھوں گا EATS ایٹس. ایک اور ورڈ میں لکھوں گا سکن. Another word last. Here is another word tune, لہجہ. تو ہم ان سب کو ری ارینج کر سکتے ہیں اور ان کا ایک اناگرام اور ہم and we can create by rearranging the letters of original words into a new word. Now let us now try what is this. Here it is. इसको हम TEAM team लिखेंगे. इसको हम लिख सकते हैं SEAT seat. Another word is sicken. Sink. ڈوبنا, یا جو گھر میں کوئی سنک ہوتا ہے جس میں ہم برتن واش کرتے ہیں. سنک ڈوبنا. لاسٹ اس کا آئے گا, بڑا ٹیسٹی ورڈ ہے یہ, اس کا آئے گا SALT salt. اینڈ اندر ورڈ از ٹون. ذرا اس کو نوٹ کرنا, اس کوشچن کو آج کے, تو ہم لکھیں گے یہاں پر نوٹ. سو ڈیئر اسٹوڈنٹس, دس از anagram. What is anagram? An anagram is a word or is a play on words created by rearranging. Rearrange इनको करना. The letters, उन letters को जो इस word में होते हैं of original words, जो इसका original word है. यहाँ इसका original word है race, part, heart, knee and meat. इसका original, تو ہم اس کو ری ارینج کریں گے, یعنی ان کی ترتیب جو ہے اس کو ہم بدل دیں گے اور ایک جگہ سے دوسری جگہ, تاکہ اس کو ایک نیا ورڈ کریٹ کریں گے. تو اس کو ہم کہتے ہیں اناگرامز, یعنی حروف, یعنی ان لیٹرز کو اردو میں ہم کہتے ہیں حروف کو آگے پیچھے کر کے نئے الفاظ بنانا یا نیا لفظ بنانا. تو اس سے ہم کہتے ہیں اناگرامز. تو آج لینگویج ورک جو ہمارا انگلش میں ہے آج کے اس ایکلیز کے لیسن میں, فارم, یہاں لکھا ہے فارم, اس کا بھی ہم بنا سکتے ہیں فرام. اناگرام, فارم مینز بناؤ, اناگرامز using the following word with the help of the clues. ہم نے جو اشارہ اس میں دیا ہے given in the table, اس ٹیبل میں below نیچے, جیسے یہاں پر ہے word, یہاں پر اس کا اناگرام اور یہاں پر اس کی جو میننگ ہے. تو یہاں پر لکھا ہے looped, یہاں پر لکھا ہے looped. تو لوپ ہو گیا وہ جو کرو اور بینڈ, فارمنگ اینڈ, اور وی کین سے فارمنگ این اوول اور سرکولر رنگ. تو اس کو ہم کہتے ہیں. تو اسی ورڈ کا ہم ایک اور بنا سکتے ہیں, اس کو ہم کہتے ہیں پوڈل. پوڈل ایک ڈاگ بریڈ ہے, آف وچ
there are several varieties with a curly coat. جو ہم کتوں کو جو ان کی سکن پر جو بال ہوتے ہیں، جو ہیئر ان کا ہوتا ہے، ان کو ہم کاٹتے ہیں، مگر صرف لیگس کا اور جو سر پر ہوتے ہیں اس کے بال، تو ان کو کاٹ کر یہ بھی ایک ڈاگ بریڈ کا، تاکہ وہ زیادہ خوبصورت لگے، تو اسی کو ہم کہتے ہیں پوڈل. A dog of breed of which there are several varieties with a curly coat. تو یہاں پر ہم لکھیں گے اس کا لوپڈ کا پوڈل. پوڈل means an intelligent breed of dog. Intelligent breed of dog. تو دوسرا ہے اسکول ماسٹر. اس کا ہم بنا سکتے ہیں اس کا ہم بنا سکتے ہیں دا کلاس روم. اسکول ماسٹر، دا کلاس روم where lessons are taught. where lessons are taught. دوسرا ہے تیسرا ہے لسن. لسن کو ہم کیا بنا سکتے ہیں؟ تو لسن کو ہم بنا سکتے ہیں سائلنٹ. SILENT. silent. silent making no sound. تو اس کا دوسرا بن سکتا ہے لسن. لسن کو ہو گیا سننا، جو ہم the sound, the voice which we hear through our ears. تو married. اس کو کیا آئے گا؟ admirer. married کو آئے گا admirer, a fan. married, admirer, a fan. تو یہاں پر ہے rabies. RABIS. rabies کو آئے گا سربیا. ایک ملک ہے، ایک کنٹری ان ساؤتھ ایسٹ یورپ میں سربیا، اس کو کہتے ہیں. ریئل فن اس کو ہم کہتے ہیں فیونرل. FUNERAL. فیونرل. یہاں ہم لکھ سکتے ہیں اس کا فیونرل پرفارمڈ آفٹر someone's ڈیتھ. جس طرح ہم نے کل پڑھا تھا ایکلیز کے متعلق، جب اس کی فیونرل سرمنی تھی. تو ایک اور ہے ریٹین. a part of the human eye. ریٹین اس کا آئے گا ریٹینا. a part of the human eye میں ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں ہم ریٹینا. تو دوسرا ہے چارم. CHARM. چارم. تو اس کو آئے گا MARCH یہاں پر. مارچ. MARCH. مارچ. مومنٹ آف سولجرز. تو اس کو ہم یہاں ان کا جو آنسر آئے گا، جو کلو اس نے دیا ہے، تو یہاں پر ایک ایک کر کے سب کا ہم نے، اس نے کلو دیا ہے ایک لیٹر کا، تو اس ایک لیٹر کے بعد ہمیں اس کا پورا ورڈ بنانا ہے. تو ہیئر it is today a very scorching. Doors and windows are shut, and my whole body is again today sweating, and there almost, it is in this room, I feel there is 38 temperature. So I don't care about this. If I care for you, so here, dear students, here I should conclude this lesson. Thank you.